बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदेद। नाज़रीन, नई वफाकी मखलूत हुकूमत बनेगी और बनने के बाद जो सबसे पहला कठिन मरहला उसका होगा वो होगा इकॉनमी क्राइसिस का, इकॉनमी रिवाइवल का। निगरां हुकूमत के लिए जो मुल्की मईशत को सहारा देने के लिए जो इकदाम किए गए, यकीनन वो काफ़ी नहीं थे, लेकिन जो मुआशी बेयकीनी थी उसमें बहरहाल किसी हद तक कमी करने में मदद ज़रूर मिली है। पाकिस्तान को मईशत में जो दरपेश सबसे बड़ा मसला नज़र आ रहा है वो आमदन और अखराजात के फ़र्क का है। इस वक्त हुकूमत मुल्क चलाने के लिए सालाना 7 से 8 हज़ार अरब रुपए जो है वो कर्ज लेती है। निगरां हुकूमत की अगर बात की जाए तो 6 माह की उबूरी में यकीनन उन्होंने आमदन और अखराजात के फ़र्क को कम किया और बहुत कम कर्जा भी लिया। FBR ने रवा माली साल में के जो 8 माह थे उसमें अपने अहदाफ भी कंप्लीट कर लिए। निगरां हुकूमत जो कि मुआशी तौर पर बहुत कंसर्न रही है और SIFC के प्लेटफॉर्म इकदाम भी किए गए जिसके कुछ नताइज आना भी शुरू हो चुके हैं। FBR में इस्लाहात के लिए बड़ी संजीदा थी, लेकिन चूंकि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये उनका डोमेन नहीं है, ये इलेक्टेड गवर्नमेंट का डोमेन है, सो इस्लाहात के हवाले से बात जो है वो अब आने वाली हुकूमत तक चली गई है। FBR इस्लाहात के हवाले से जो तजवीज़ पेश की गई हैं और असरन और तश्कील के लिए 1000 कवानीन हैं जिनमें तरामीम करना होगी, जो कि सिफारशात में पेश की गई है। तो आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि FBR में इस्लाहात का क्या मकसद होगा, आने वाली हुकूमत की मुआशी तरजीहात में FBR की जो तश्कील नौ है वो कितनी अहम होगी, अब तक टैक्स निज़ाम क्यों बेहतरी नहीं लाई जा सके, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स क्यों नहीं हो सके, जो पॉलिटिकल मसाइल हैं वो क्या हैं, और किन शोबे में, यानी कि बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जो कमा तो बहुत रहे हैं लेकिन वो टैक्स नहीं देते, तो कौन से शोबे हैं जिसमें टैक्स इस्लाहात करनी ज़रूरी है, और सबसे मेन ये कि आने वाली हुकूमत जो है वो आमदन और अखराजात में तवाज़ुन कैसे कायम करेगी। पैनल का तारुफ करा दूं, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नूर फातिमा, इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया आपका मैडम आप आई। डॉक्टर महमूद खालिद साहब, आप सीनियर रिसर्चर इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया आपका। हमें जूम पर ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने, जो कि फॉर्मर स्पोक पर्सन FBR हैं, आपका भी सर बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहिबा, हम जब भी बात करते हैं टैक्स की तो मैं आपसे सिंपली ये जानना चाहती हूँ एक आम आदमी के लिए कि टैक्स हमारी मईशत में क्या किरदार अदा करता है और मुआशी इस्तेहकाम के लिए कितना ज़रूरी है। देखिए, आपकी जो मईशत चलती है या जो कारोबारी सल्तनत कहें या स्टेट का जो चलता है वो उसके लिए रेवेन्यू की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है, लिक्विडिटी की ज़रूरत है। वो पैसा 2-3 सोर्सेज से हमें मिलता है, स्टेट को मिलता है, एग्रीकल्चर से, आपके इंडस्ट्रीज से, सर्विसेज से और टैक्सेस से। ठीक। अब टैक्सेस जो हैं वो आपको जाहिर है कि जनरेट करने पड़ते हैं और टैक्सेस का जो रेवेन्यू टारगेट होता है हर साल रखा जाता है वो उस रेशो से भी उसका कंपैरिजन होना चाहिए जो टैक्स का एक्चुअली आपकी कलेक्शन है। लेकिन हमेशा से एम्बिशियस होता है, इस दफ़ा ये है कि अच्छी बात ये है कि उनका टारगेट आलमोस्ट नियर टू उसकी अचीवमेंट की है। सो इसका बहुत इम्पॉर्टेंट ये रोल है कि अगर आप अर्न नहीं करेंगे तो आप स्पेंड कैसे कर सकते हैं। ठीक है, इसका जो शॉर्ट फॉल है फिर क्या होता है, वो कहाँ से, फिर आपको डेट की तरफ जाना पड़ता है। तो इट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट टू हैव मोर रेवेन्यू आपके पास रह। और हमारे पास प्रॉब्लम क्या है, हम 10% हैं GDP के। अब आपको IMF कह रही है कि आप 15% ऑफ GDP की तरफ जाएं, बल्कि जो रिफॉर्म्स हैं उसमें ये मेन टारगेट यही है कि हम IMF के प्रेशर में हैं और कैसे हम इसको 15% ऑफ GDP ले आए। 50% से 15% से ये होगा कि एटलीस्ट कुछ टैक्स नेट बढ़ जाएगा। अभी तक तो ये है कि जो सैलरीड है क्लास या जो ऑलरेडी टैक्स नेट में हैं उनके ऊपर ज़्यादा बर्डन है और ज़्यादा इनडायरेक्ट टैक्स के ऊपर ज़्यादा बर्डन है। तो अब जो रिफॉर्म्स होंगी उसमें यह है कि डायरेक्ट कैसा हो, कितने ज़्यादा लोगों को लाया जाए। जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि बहुत सारे ऐसे हैं, एग्रीकल्चर टैक्स हमारा सेक्टर है, हमारा GDP का 28% है और 1% टैक्स आता है। जी एग्जैक्टली। तो ये जो सिलसिला है इसको कैसे किया जाए, तो अब ये कहना कि जी जो लोग ऑलरेडी हैं सिर्फ वही टैक्स बर्डन को एक्चुअली लेते जाएं, ये पॉसिबल अब नहीं है। देयर इज़ नो मोर क्वेश्चन अवेलेबल फॉर दैट। तो इसलिए टैक्स इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट। ये ऐसे ही है जैसे किसी घर के चलने के लिए आपको एक रेवेन्यू घर के अंदर एक चाहिए, इसी तरह स्टेट को चलाने के लिए चाहिए। ठीक है, तो आप क्या समझते हैं, जैसे कि डॉक्टर साहिबा ने भी बताया और मेरी जो अंडरस्टैंडिंग हुई वो यही कि क्योंकि टैक्सेस से जमा होने वाली जो माली वसाइल हैं वो हुकूमत के रोज़मर्रा के उमूर जो है मामला चलाने में वो मददगार साबित होते हैं, तो इतने अरसे से जब हमें सबको ये चीज़ें पता हैं
تو ٹیکس کا نظام یا ایف بی آر میں اصلاحات کیا یہاں پہ بھی پولیٹیسائز ہوا، یہ بھی سیاست کا ایک شکار ہوا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں بیگ اکانومسٹ؟ میرے خیال میں سیاست سے زیادہ جو ہماری اصلاحات ہیں اس کی جو ڈائریکشن ہے اس کا پرابلم رہا ہے. جتنے بھی ہمارے آج تک اصلاحات کے حوالے سے کوششیں کی گئی ہیں وہ زیادہ تر ڈونر ڈریون تھیں. یہ آپ مطلب ایک قسم کا سمجھ لیں کہ چاہے وہ ورلڈ بینک ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، یا کوئی بھی جو ہمارا ڈونر ایجنسی ہے، ان کے لیے سب سے ایک فیوریٹ سبجیکٹ ہے. لیکن اس کے اندر ہم کس قسم کی اصلاحات کے بارے میں کام کرتے رہے ہیں وہ ایکچوئل پرابلم ہے. جو اس ہمارا آخری جو ٹیکس ریفارمز کے حوالے سے ٹاسک فورس تھی، اگر آپ ان کی جو ریکمنڈیشنز دیکھیں وہاں پہ جو میجر انہوں نے ان کو جو پرپوزلز دی ہیں یا جو تجاویزات دی ہیں وہ ہے کہ پالیسی کو آپ امپلیمنٹیشن سے علیحدہ کر دیں. اس کا مطلب ہے کہ اب ہم اس پرابلم کی طرف جا رہے ہیں جس کی وجہ سے ہم آج تک اپنے اس کلیکشن کے لیول کو اچیو نہیں کر سکے جو کہ ہماری ضرورت تھی. جیسے مثال کے حوالے سے ہم ٹیکس کی کوئی پالیسی بناتے ہیں تو اب اس کا جو مقصد ہوتا ہے کہ ہم اپنی اکانومی کی جو خد و خال ہے اس کو سمجھتے ہوئے جو ہمارے بزنسز کے لیے آسان ترین طریقہ ہے ہم ایسے ٹیکسز کو سامنے لے کے آ سکیں اور پھر اس کے بعد ہم اس کو کلیکشن کی طرح بھی لے کے جا سکیں. ہمارے پاس یہ پرابلم رہا ہے کہ ہماری جو پالیسی ہے وہ بھی ایف بی آر جو کہ ہمارا میجر ٹیکس کلیکٹنگ اتھارٹی ہے اسی کے پاس رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے جو صوبے ہیں ان کو بھی کچھ اختیارات تفویض کر دیے کہ جس میں ہم نے ان سے کہا کہ آپ اپنے ٹیکسز جو سروسز کے اوپر سیلز ٹیکس ہے پرائمریلی اس کو ہم کلیکٹ کریں. تو جب جو موجودہ آپ کے جو اصلاحات کے حوالے سے تجاویز تھی اس میں اس چیز کے بارے میں بھی بات کی گئی ہے کہ صرف آپ نے فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر اپنا پریشر نہیں رکھنا بلکہ جو باقی بھی آپ کی ٹیکس کلیکٹنگ اتھارٹیز ہیں ان کو ایک ہی نظام کے اندر لے کے آئے جس کو ہم ہارمونائزیشن کہتے ہیں، جس سے آپ کے پاس ایک بہتری آ جائے گی نہ صرف بزنسز کے لیے کہ جب انہوں نے اپنے ٹیکسز پے کرنے ہیں یا ڈاکومنٹیشن کے حوالے سے ریٹرنز جو ان سی ہیں وہ پے کرنی ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہماری کلیکشن کی فگر بھی اس میں امپروو کر سکتی ہے. تو جو مطلب آپ کے کویشچن کے حوالے سے میرا اب اس میں جو کنکلوژن ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے اتنے زیادہ ریفارمز کی کوششیں ہم نے پہلے کی گئیں جو کہ اس طریقے سے پوری نہیں ہو سکی کیونکہ ہم نے اصل جو پرابلم کی جڑ ہے اس کو نہیں کبھی سمجھنے کی کوشش کی گئی. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں امید یہ بھی ہے جس طرح آپ نے جو پہلے بات کی کہ جو پولیٹیکل ہے کوئی بھی جو اصلاحات ہے جب تک آپ کے پاس اس کی بیکنگ میں پولیٹیکل ول نہ ہو تو اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ اس حد تک نہیں ہوتی جتنی ضرورت ہوتی ہے، وہ کہیں بیچ میں آ کے رک جاتی ہے. تو ہم ایک ریفارم پروسیس کو سٹارٹ کرتے ہیں، اس کی تجاویزات کو آدھی جو انسی ہیں وہ ہم قبول کر لیتے ہیں، آدھی ہم چھوڑ دیتے ہیں، تو ہم نہ پہلے جیسے رہتے ہیں نہ ہم بعد میں جیسے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ پرابلم ہے ہمارے ریفارمز کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر اقبال صاحب، ہم اگر پاکستان کی جو کم و بیش ماضی کی جو حکومتیں ہیں اگر ان کا ہم یہ جو دیکھیں اگر ایف بی آر کے حوالے سے یا ٹیکس کے حوالے سے تو حکومتیں ریجڈ ٹیکس سسٹم کو متعارف کرانے میں کامیاب ہو سکی ہیں. کیا وجہ رہی ہے کہ پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی 16 ماہ کی اس میں بھی ہم نے سنا تھا کہ ایف بی آر میں اصلاحات لائی جائیں گی، ٹیکس سسٹم کو ٹھیک کیا جائے گا، پھر نگراں سیٹ اپ نے جو بھی بہرحال کاوشیں کی وہ کرنا چاہ رہی تھی لیکن ان کے ڈومین سے باہر چیزیں تھیں. کیا لگ رہا ہے آپ کو کیوں ایف بی آر میں اصلاحات نہیں لائی جا سکی اب تک؟ اس کے لیے پہلے میں سب سے پہلے جب تک ہم پرابلم آئیڈینٹیفائی نہ کریں کہ پرابلم کیا ہے جس کو ہم نے اصلاحات کے ذریعے ایڈریس کرنا ہے. ٹھیک. پرابلم یہ آتا ہے کہ جی جب پہلے تو آپ یہ طے کر لیجئے کہ ہر گورنمنٹ یہی چاہتی ہے کہ ایف بی آر میں اصلاحات ہوں اور ایف بی آر کا ریونیو بڑھے، کیونکہ گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑا درد سر ہی یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے اخراجات کیسے پورے کریں. تو اس لیے کوئی گورنمنٹ بھی یہ نہیں چاہتی کہ ایف بی آر میں اصلاحات نہ ہوں، لیکن ان کی ڈائریکشن کا پرابلم ہوتا ہے کہ ان کی ڈائریکشن کیا ہونی ہے، ہم نے کہاں جانا ہے، کس مسئلے کو حل کرنا ہے تو تاکہ گورنمنٹ کے آبجیکٹیوز پورے ہو سکیں. اس میں انفارچونیٹلی موسٹ آف دی ٹائم جو ہے نا مس ڈائریکشن آ جاتی ہے. کچھ ان چیزوں کے پیچھے گورنمنٹ کو لگا دیا جاتا ہے. مثلاً ابھی آپ یہ جو بات کر رہی ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے جو اصلاحات لانے کی کوشش کی ہے وہ شاید مسئلے کا حل نہیں تھی. دیکھیں نا، آپ ایک فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے جو کہ ہر طرح کے ٹیکسز اکٹھے کرتا ہے، ڈائریکٹ بھی اور اکانومی جو ہے وہ انٹیگریٹڈ ہوتی ہے. جب آپ اس ایک ٹیکس کلیکٹنگ اتھارٹی کو بائیفرکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کس مسئلے کا حل کر رہے ہیں؟
آپ بیسیکلی ایک نیا پرابلم ٹیکس پیئرز کے لیے کریٹ کر رہے ہیں کہ اس کو مختلف ایجنسیز کے ساتھ ڈیل کرنا پڑے. پہلے بھی جیسے ڈاکٹر محمود صاحب نے کہا کہ صوبے سیل ٹیکس اور سروسز اکٹھا کر, اس کی وجہ سے ٹیکس پیئرز کے لیے زندگی بہت زیادہ دشوار ہو گئی ہے. اکثر ٹیکس پیئر کو ایک ٹائم پہ 5 ایجنسیز کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے, FBR سے بھی ڈیل کرنا پڑتا ہے, اور 4 جو صوبائی جو ریونیو کلیکٹنگ اتھارٹیز ہے, اسی ایک ہی بزنس کے لیے ان کو 5 اتھارٹیز سے انٹریکٹ کرنا پڑتا ہے. اور ہر ایک کا اپنا آبجیکٹو ہوتا ہے, ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ ہماری کلیکشن میکسیمائز ہو, جو کسی دوسرے صوبے کو جا رہی ہے وہ ہمیں. تو اس وجہ سے ہم فردر ڈس انٹیگریٹ کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ریفارمز کر رہے ہیں, جو کوشش تھی, اور وہ بڑا اچھا ہوا کہ وہ نہیں پروان چڑھ سکی, کیونکہ اس کی وجہ سے پرابلمز بڑھنے تھے. دوسری جو بات تھی ان کی ایک یہ آبجیکٹو تھا کہ ٹیکس پالیسی کو FBR سے نکال دیا جائے. اس میں بھی بہت سارے پرابلمز تھے. پرابلم سب سے بڑا یہ ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ FBR کے پاس ٹیکس پالیسی ہونے کی وجہ سے کوئی کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ سکتا ہے. کنفلکٹ آف انٹرسٹ اب آئے کہ FBR جو ٹیکسز کلیکٹ کر رہا ہے اس کا بینیفیشری وہ ہے. بینیفیشری FBR نہیں ہے, بینیفیشری گورنمنٹ ہے, اور گورنمنٹ میں فائنانس منسٹری ہے. جب ہم FBR سے لے کے پالیسی میکنگ فائنانس ڈویژن کو دے دیں گے تو پرابلم زیادہ بڑھیں گے, آپ کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ زیادہ بڑھے گا. اگر آپ غور کریں نا تو ہمارے ٹیکس سسٹم میں مسائل کے ہیں. بہت ساری ایسی ایگزمپشن دی گئی ہیں جو ڈسٹورشنری, جن کی وجہ سے کچھ لوگوں پہ, کچھ سیکٹرز پہ برڈن پڑ جاتا ہے, اور کچھ کو کھلی چھوٹ مل جاتی ہے. وہ جو ایگزمپشن ہے وہ FBR کی ریکمنڈیشن پہ نہیں دی جاتی. آپ مثال لے لیں, IPPs ہے, IPPs بہت زیادہ ڈسکس ہوتی ہیں. IPPs کو جو باقی مسائل ہیں بجلی کے جنریشن میں, ان کے علاوہ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان کو ٹوٹل ٹیکس ایگزمپشن. اب جب وہ ایگزمپشن FBR نے نہیں دی, وہ اس ریلیونٹ منسٹری نے جس نے ان کے ساتھ معاہدے کیے تھے انہوں نے دی, یہ سوورن گارنٹیز دی ہوئی. اس کو FBR withdraw نہیں کر سکتا. اس ڈسٹورشن کو اگر آپ FBR سے لے کے کہیں اور دے دیں گے ٹیکس پالیسی بنانے کے کام کو, تو اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ اور زیادہ ان کو آسانی ملے گی, روم ٹو مینوور ملے گا, اور وہ ہمارے پرابلمس کا حل نہیں ہوگا, پرابلمس کو فردر کمپاؤنڈ کرے گا. تو جب تک ہم یہ نہیں چیزوں کو سمجھیں گے نہیں کہ پالیسی میکنگ, اور اگلی بات یہ سمجھیے کہ FBR کی جو پالیسی ہوتی ہے ٹیکس پالیسی, وہ کچھ باقی پالیسیز کی طرح نہیں ہوتی. وہ ہوتی ہے ریفلیکٹ جو FBR لاز ایڈمنسٹر کرتا ہے, کسٹم ایکٹ ہے, انکم ٹیکس کا قانون ہے, سیل ٹیکس کا قانون ہے, اور وہ جو لاز بنتے ہیں وہ پارلیمنٹ میں بنتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو پالیسی میکنگ آلریڈی FBR کے پاس نہیں ہے. FBR ایک پروپوزل بنا کے لے جا سکتا ہے زیادہ سے زیادہ, لیکن وہ پالیسی بنتی ہے گورنمنٹ کے لیول پہ اور پارلیمنٹ کے لیول پہ. تو آپ اگر FBR سے اس پالیسی میکنگ کو نکال لیں گے تو بیسیکلی وہ جو ایک ریزروائر ہے, جو کہ ایک نالج کا بیس ہے, وہ آپ نکال رہے ہیں اور کسی بالکل انچارٹڈ ٹیریٹری میں جا رہے ہیں. کیونکہ جو ٹیکس سسٹم ہے انفارچونیٹلی پاکستان میں, اس کے آپ کو ایکسپرٹس بہت کم ملتے ہیں. اس وجہ سے, اس کی وجہ کسی کا قصور نہیں ہے, اس کی وجہ یہ کہ ڈیٹا FBR کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتا. اکانومسٹ جو کام کرتے ہیں وہ ڈیٹا پہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈیٹا جب ٹیکس کا آپ نے کسی کو دینا نہیں تو پھر آپ کہاں سے آپ کو. چلیں میں ذرا ڈاکٹر صاحبہ سے اس کا, ڈاکٹر نور صاحبہ FBR پالیسی بناتا بھی تھا, ایگزیکیوٹ بھی کرتا تھا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب پالیسی جو ہے وہ فائنانس ڈویژن بنائے گی اور ایگزیکیوٹ جو ہے وہ FBR کرے گا؟ تو ایکچولی آئی ایگری وتھ ہم. FBR جو ہے نا وہ پالیسی میکنگ باڈی نہیں ہے, وہ امپلیمنٹرز ہیں. اچھا, اب پالیسی تو بننی بھی آپ کے پارلیمنٹ میں ہے, لا میکنگ تو صحیح کیا نا, اس کو الگ کر دیا. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. صحیح ہے, کیونکہ دیکھیے جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس نے کوشش کی, بٹ اس نے اس کو چھوڑ دیا. اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ لیٹ وی سی دا نیکسٹ گورنمنٹ ول کم, پولیٹیکل گورنمنٹ آئے گی, ایک سسٹینیبلٹی ہوگی, اس پہ یہ اس کو کریں گے تاکہ وہ سسٹین رہے, سسٹینیبل رہے بیسیکلی. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ FBR جو ہے وہ امپلیمنٹر ہے, وہ پالیسی میکنگ باڈی نہیں. اب ریفارمس کی بات, اب جب سٹرکچر کی بات, ری اسٹرکچرنگ کی بات کریں نا, تو وہ اس کی مینجمنٹ ہے, اس کا ڈیل کرنا ود ٹیکس پیئر ہے, کیسے وہ ٹیکنالوجی کو یوز کریں گے, کس طرح وہ ٹریک کریں گے. وہ تو ایک چیز ہے جو کہ ایک اس کی ری اسٹرکچرنگ میں ہو سکتی ہے, لیکن وہ تو ظاہر ہے ایک لا کو
को इम्प्लीमेंट करने के दौरान भी वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन को रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं, बट एज सच पॉलिसी मेकिंग इज़ नॉट द जॉब ऑफ FBR. ठीक है, तो आप क्या समझते हैं कि अगर इस्लाहात में FBR को ख़त्म किया जा रहा है और FBR की जगह दो नए जो इदारे आ रहे हैं, इनलैंड रेवेन्यू और दूसरा फेडरल कस्टम बोर्ड बनाया जा रहा है, दोनों की अलग अलग जिम्मेदारियां होंगी, अलग अलग इंतज़ामिया होगी, ये फ्रूटफुल साबित होगी? इकबाल साहब इसके बारे में आपको ज़्यादा डिटेल में बता सकते हैं, लेकिन देखें, हम जो एज एन इकोनॉमिस्ट इस चीज़ को देखते हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर के अंदर अभी भी चेंज नहीं आई है। FBR के अंदर मेनली दो डिपार्टमेंट्स आप समझ लें ब्रॉडली जो पहले से काम कर रहे हैं। एक है कस्टम्स के जो एक्सटर्नल सेक्टर को देखता है, और एक है इनलैंड रेवेन्यू जो बेसिकली आपके मुल्क के अंदर टैक्सेस को देखता है। और ये ऑलरेडी जो है FBR के अंदर स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। जो फ़र्क आया है कि इन दोनों की जो एक सुप्रीम बॉडी है जिसको हम बोर्ड कहते हैं, जिसने एक्चुअली डायरेक्शन देनी होती है, उसको अलहदा कर दिया गया। अब हम लोग जो बाहर से बैठ के इस मसले को समझने की कोशिश करते हैं वो ये है कि जब एक चीज़ आपके पास है तो आप हमेशा उस पॉलिसी को अडॉप्ट करेंगे कि जिससे आपके लिए एक फिगर जो है वो अचीव करना आसान हो जाती है। जैसे में तौर पर आपने भी नाम एक सुना होगा विदहोल्डिंग टैक्सेस का। विदहोल्डिंग टैक्सेस का मतलब ये है कि आप FBR का जो काम है कलेक्शन का, वो किसी दूसरे एजेंट को दे रहे हैं, क्योंकि आपकी इकॉनमी अनडॉक्यूमेंटेड है तो वो एक अजम्पशन की बेसिस के ऊपर टैक्स कलेक्ट करेगा। उसकी वजह से क्या होगा कि एक आम बंदा जो हो सकता है कि महीने में सिर्फ 1,000 रुपये का मोबाइल कार्ड यूज़ करता है, उसके अंदर भी हमें वो विदहोल्डिंग टैक्स देना पड़ रहा है, जो बेचारा वो एडजस्ट नहीं करवा सकता। इसी तरीके से जो हमारा एक्सटर्नल सेक्टर है जिसको हम कस्टम्स का नाम अभी दे रहे हैं, वहाँ पर हमारी जो टोटल टैक्स कलेक्शन है उसका तकरीबन आधे से ज़्यादा, तकरीबन को 55-56% है, वो कलेक्ट होता है। कलेक्ट से मतलब है कि जैसे ही इंपोर्ट की वैल्यू डिक्लेयर होगी तो उसमें सिर्फ टैरिफ नहीं लगेगा कस्टम का, उसके ऊपर आपका सेल्स टैक्स भी, विदहोल्डिंग टैक्स भी और बाकी सारे टैक्सेस भी लग जाएंगे। अब जब ये अलहदा हो जाएगा तो आपका जो कस्टम्स है वो उसूलन ज़्यादा फोकस कर सकेगा इंटरनेशनल ट्रेड के ऊपर, कि जहाँ पे उनकी जो तवज्जो है वो ये होगी कि हमें ऐसे टैरिफ्स लगाने हैं कि जिससे हमारी इंटरनेशनल ट्रेड बढ़ सके। और इनलैंड रेवेन्यू सर्विस के ऊपर ये प्रेशर होगा कि आपने ऐसी पॉलिसीज़ बनानी है कि जिसकी वजह से सिस्टम के अंदर डिस्टॉर्शंस कम हो सकें, हमारे जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उसकी बजाय हम डायरेक्ट टैक्सेस के ऊपर जा सकें, और साथ ही साथ जो एक मिसिंग एलिमेंट है जिसकी वजह से हमारा जो ये टैक्स सिस्टम फंक्शनल भी नहीं, और जो इकबाल साहब ने बिल्कुल राइटली आइडेंटिफाई किया, जिसको हम टैक्स एक्सपेंडिचर्स कहते हैं, एग्जेम्पशंस कहते हैं, उसके वॉल्यूम को भी वो डिस्कशन के अंदर लेके आ सकें कि जो इस वक्त आपके टोटल रेवेन्यू का तकरीबन 1/3 है, 33% हमने लोगों को छूट दी हुई है जो हम खुद कलेक्ट कर सकते हैं। तो जब आपकी पॉलिसी और इम्प्लीमेंटेशन अलहदा हो जाएंगे तो पॉलिसी के लेवल के ऊपर, और वो अभी भी FBR से बहुत दूर नहीं जा रही, एक्चुअली एक रेवेन्यू डिवीजन होगा जिसके अंदर ये दोनों जो सब कंपोनेंट हैं वो रहेंगे, और आपकी जो रिप्रेजेंटेशन है, बल्कि जो डेटा की एक्सेस है, दैट वुड आल्सो बी अवेलेबल विद देम, और उसकी बेसिस के ऊपर पॉलिसी इंप्रूव की जा सके। और ये सारी दुनिया में होता है, ये कोई वाहिद ऐसा नहीं है रिफॉर्म जो सिर्फ पाकिस्तान के लिए। तो क्या इकबाल साहब, ये जो FBR का पॉलिसी फंक्शन है वो जैसे कि बात हो रही है कि रेवेन्यू डिवीजन को दे देंगे, लेकिन एक परसेप्शन ये भी आ रहा था कि जो इदारे की तश्कीलें ना होगी इसका ज़्यादा फ़ायदा कस्टम को होगा, और जो वहाँ के जो इनलैंड रेवेन्यू ग्रुप के जो मुलाजमीन और अफसरान थे वो इस इस्लाहात के खिलाफ थे। ये बात मेरे ख्याल में कहना पॉसिबल नहीं है कि किसको, अगर हम देखना, पहला तो हमें ये तय करना चाहिए कि मकसद रिफॉर्म्स का ना इनलैंड रेवेन्यू को फायदा देना होना चाहिए, ना कस्टम को फायदा, तो इसका मकसद होना चाहिए। मकसद तो ये है कि इकोनॉमी को फायदा हो जिस चीज का, वो काम करना चाहिए, टैक्स कलेक्शन का निजाम बेहतर हो। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि असल में प्रॉब्लम ये आता है कि हम बेसिक इशू को आइडेंटिफाई करते हैं, इसलिए कि जो लोग टैक्स रिफॉर्म्स करने बैठते हैं वो प्रिविलेज्ड लोग होते हैं। मुझे कोई मसला होगा, मैं शायद चेयरमैन FBR से भी बात कर सकता हूँ, उसे अपना मसला हल कर सकता हूँ। असल जो प्रॉब्लम है हमारे टैक्स सिस्टम में, जिसकी वजह से जैसे शुरू में भी बात हुई कि नए टैक्स पेयर्स हमें लाना चाहिए, नए टैक्स पेयर्स इसलिए नहीं आते कि जो पुराने टैक्स पेयर्स के साथ सलूक हो रहा है वो कोई इनकरेज नहीं करता किसी को कि आप इसमें आए, इस सिस्टम में। असल प्रॉब्लम ये है कि हमें ये देखना चाहिए कि क्या टैक्स का निजाम टैक्स पेयर्स को फेयरली ट्रीट कर रहा है,
हम उस टैक्स पेयर से तो एक्सपेक्ट करते हैं कि वो फेयर अपना जो उसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कानून के मुताबिक वो अदा करे, लेकिन क्या सिस्टम उसको फेयरली ट्रीट कर रहा है? सबसे पहले जो है आपको टैक्स पेयर्स का कॉन्फिडेंस सिस्टम में पैदा करने की जरूरत है, और वो तब पैदा होगा कि जब एफबीआर को अनरियलिस्टिक टारगेट्स ना दिए जाएं, एक बहुत बड़े सेक्टर को या इकोनॉमी के कुछ लोगों को छूट दे दें कि आपने कुछ नहीं देना, आप किसी को आंसरेबल नहीं, आपका टैक्स देना जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि आप प्रिविलेज लोग हैं, और जो आम लोग बच जाएं, सादा लोग बच जाएं, उनसे आप उन लोगों का हिस्सा भी ले जो कि अपनी पोजीशन की वजह से टैक्स नहीं देते। सबसे पहले आप सिस्टम को फेयर करें, टैक्स पेयर को प्रॉपर्ली ट्रीट करें, उसको हैरेसमेंट का शिकार ना करें, तो फिर आप और लोगों से भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो टैक्स के सिस्टम में आएंगे और अपनी ऑब्लिगेशन अदा करेंगे। हम साइड ट्रैक कर देते हैं इस रूट को, हम उन चीजों में चले जाते हैं। देखिए ना, जैसे एक तरह हमने एग्री किया कि टैक्स पॉलिसी अभी भी गवर्नमेंट बनाती है और पार्लियामेंट बनाती है। गवर्नमेंट को और पार्लियामेंट को इनपुट कौन दे रहा है? इनपुट एफबीआर दे रहा है। एफबीआर के 6 बंदे आप निकाल के रेवेन्यू टीए पे बैठा देंगे, उन्हें कहेंगे कि तुम अब इनपुट तुमने देना है। उससे क्या पर्पस अचीव होगा? उससे कोई पर्पस अचीव नहीं होगा। हम एक सिर्फ कहने के काबिल हो जाएंगे कि हमने रिफॉर्म्स कर कि कुछ गवर्नमेंट के लिए, कुछ गवर्नमेंट्स के लिए जरूरी ये भी होता है कि वो कुछ करें, बेशक ना, लेकिन कर देना। हमें जब तक इस टैब में से नहीं निकलेंगे और मीनिंगफुल चीजों पे तवज्जो नहीं देंगे, से करने की कोशिश तो की जाती है तो ब्यूरोक्रेसी की तरफ से मज़ामत का सामना होता है। नहीं, मैं एक चीज़ ऐड करूंगा यहाँ पे। इकबाल साहब ने बात बिल्कुल ठीक की है। देखिए, टैक्स हम क्यों लेते हैं? जैसे मैडम ने पहले कहा कि ये आपकी गवर्नमेंट के बिजनेस को चलाने के लिए, बिल्कुल ऐसे ही। तो आप या क्यों नहीं सोचते कि जो लोग हैं वो ये भी देखते हैं कि जो बिजनेस ऑफ द गवर्नमेंट है वो कैसे चल रहा है। मैं टैक्स तब दूंगा जब मुझे ये अंदाज़ा होगा कि जो क्वालिटी ऑफ सर्विस डिलीवरी है या जो मेरा मतलब है कि पेड मनी है वो उन चीज़ों पे लग रहा है जहाँ पे लगना चाहिए। अगर मुझे ये नज़र आता है कि मेरा डेवलपमेंट का जो ओवरऑल बजट है वो ऐसे प्रोजेक्ट्स में जा रहा है कि जहाँ पे मेरा रिटर्न ज़्यादा नहीं है, या मुझे ब्यूरोक्रेसी के हवाले से भी ये चीज़ नज़र आती है कि उनके जो पेज, पर्क्स, प्रिविलेजेस हैं वो उतने ज़्यादा हैं कि जो पाकिस्तान जैसे डेटेड कंट्री के साथ नहीं होना चाहिए, तो वहाँ पे जो आपका टैक्स मोरालिटी है, जो लोगों का एक टैक्स पेमेंट बिहेवियर है, वो भी बहुत ज़्यादा नेगेटिवली इफेक्ट होता है। वहाँ पे हम अच्छा महमूद साहब, एक क्योंकि मैं ये बहुत टेक्निकल सब्जेक्ट है और एक आम आदमी जो देख रहा होगा शायद उसको इतनी टेक्निकलिटी का पता ही नहीं होगा। वो ये समझता है कि जी मैं डायरेक्ट टैक्स भी दे रहा हूँ, मैं इनडायरेक्ट टैक्स भी दे रहा हूँ, मैं विद होल्डिंग टैक्स भी दे रहा हूँ। मसला यहाँ पर यह है कि आपकी इतनी बड़ी आबादी पाकिस्तान की, उसमें सिर्फ 10% लोग टैक्स दे रहे हैं। वो 10% तबका गरीब तबका है या मिडिल क्लास तबका है जो टैक्स दे रहा है। बात असल में यहाँ आ रही है कि अशराफिया कहाँ पर है, या जो आपका बड़ा बिजनेसमैन है, जो एलीट क्लास है, वो कहाँ पर है, जो इंडस्ट्रियलिस्ट है वो कहाँ पर है। लोग कमाना तो पाकिस्तान से चाहते हैं मगर टैक्स नहीं देना चाहते। इस कल्चर को किस तरह हम ख़त्म करें? वो भी देखें, इकबाल साहब ने आपसे जिस तरह कहा, बीच में अगर आपकी हैरासमेंट या उनके साथ जो ताल्लुक़ है वो अगर आप इम्प्रूव कर सकते हैं, तो जो बिजनेसेस हैं, देखिए उनका एट द एंड ऑफ द डे काम होता है कि उन्होंने प्रॉफिट कमाना है। लेकिन अगर आप सिस्टम के अंदर ऐसे लूप होल्स छोड़ेंगे कि जहां से आप, मतलब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। ये हैरेसमेंट की कंप्लेंट तो एफबीआर इदारे की तरफ से आती है ना, कि उनकी सर्विसेज अच्छी नहीं होती या वो हैरेस करते हैं। तो ये कंप्लेंट्स पिछली हुकूमतों को भी आई थी और उस पे यही इसका मकसद ही, जैसे मैडम ने भी पहले कहा कि हमें ऐसी टेक्नोलॉजीज के ऊपर जाना है, ऐसे रेट्स के ऊपर जाना है कि जिसकी वजह से जो टैक्स पेयर है उसके लिए आसानी हो। आपको ये सुन के हैरत होगी कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है इस रीजन के अंदर कि जिसमें बिजनेसेस की जो टॉप मैनेजमेंट है उनको भी टैक्स से रिलेटेड मामलात में जाना पड़ता है एफबीआर के पास, उनको खुद जाना पड़ता है, जबकि बाकी जो कंपेरेबल मुल्क हैं उसमें इन्वेस्टमेंट की फैसिलिटेशन के लिए ये चीज़ नहीं है। इस मुल्क में अगर आप बिजनेस से जाके ये पूछें कि वो क्यों नहीं कॉर्पोरेटाइज हो रहे या फॉर्मल सेक्टर में आना चाह रहे, तो उनका सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम है वो टैक्स है। वो कहते हैं कि हमें टैक्स बल्कि देने से भी ज़्यादा जिस तरीके से उसका रेट या उसकी डॉक्यूमेंटेशन या जो एक इंटरेक्शन है विद द एफबीआर है, उसकी वजह से वो कहते हैं हमारे लिए इनफॉर्मल रहना बेहतर है। तो आपकी जो मईशत है वो एक ट्रैप में आ गई है कि जहाँ पे हम उस बोने कद के जो हमारा बिजनेस है
بڑا صرف اس لیے نہیں ہونا چاہتے کہ اگر میں بڑا ہو جاؤں گا تو مجھے 40 قسم کے ود ہولڈنگ ٹیکس بھی جو ان سے ہے وہ دینے پڑیں گے, مجھے مطلب جو میرا ریٹ ہے وہ آپ کہیں گے جی کہ آج سے آپ کے اوپر سپر ٹیکس بھی لگ جائے گا, پھر آپ نے کیونکہ امپورٹ کرنا ہے اپنا را مٹیریل تو اس کے اوپر آپ کے پاس اقرا سرچارج, آپ کے پاس ریگولیٹری ڈیوٹی, اس کے اوپر نامعلوم قسم کے ٹیکسز لگ جائیں گے. تو وہ کہتے ہیں ہمارے لیے یہ بہتر ہے کہ ہم چھوٹے رہیں. تو باقی ملکوں میں تو کاروبار ایسے نہیں چلتے. ٹھیک ہے, تو ڈاکٹر نور صاحبہ یہ جو بات اس کو اگر ہم اس طرح آگے بڑھائیں کہ ٹیکس ویٹ بڑھانے کے لیے حکومت, یہ جو ابھی نگراں حکومت نے جو تجاویز دی ہیں اور 1000 قوانین کی بات کی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں پھر ڈیجیٹلائزیشن کی بھی بات کی انہوں نے, اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس سے ایک تو ٹریکنگ آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس سے بھی پہلے دیکھیے, آپ میرے پاس آئیں کہ جی آپ نے 100 روپیز ٹیکس دینا ہے, فائن, آپ اس 100 روپیز کو 10 ٹائمز لیں مجھ سے, اور وہ بھی ڈاکومنٹیشن آپ اس طرح سے کرائیں کہ جو ہم جیسے سو کالڈ ہم سمجھتے ہیں, ہم پڑھے لکھے ہیں, ہم کمپیوٹرز بھی دیکھتے ہیں, ہمیں فارمز پڑھنے آتے ہیں, اگر ہمیں بھی جا کے ایکسپرٹ سے یہ پوچھنا پڑے کہ جی یہ ٹیکس کا فارم بھرنا کیسے ہے یا ٹیکس دینا کیسے ہے, تو آپ سوچیں ان لوگوں کے بارے میں جو نارملی اگر کاروبار کے لوگ ہیں, ریٹیل والے لوگ ہیں, یہ چھوٹے بزنس کے لوگ ہیں جنہوں نے ٹیکس تو دینا بٹ دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ڈو اٹ. تو ان کے لیے فیسیلیٹیشن پیدا کریں. دیکھیں یہ ایک جیسے اقبال صاحب نے بھی بات کی اور میرے ساتھی نے بھی, ریلیشن شپ ہے بیسیکلی, یہ کوئی ٹارچر نہیں ہے, یہ کوئی ہم یہاں پر اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ نے دوسرے کو فیئر کرنا ہے, اس کو اسکیری کرنا ہے, بلکہ یہ ایک ایسا ریلیشن شپ ہے جس سے آپ ان کو یہ فیلنگ دیں کہ آپ اس ملک کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے اندر آپ ایک اسٹیک ہولڈر ہیں اور آپ اس کے اندر ایک رول پلے کریں. لیکن چونکہ نظر نہیں آتا, نہ تو آپ کو وہ روڈز ملتی ہیں, نہ آپ کو کلین واٹر ملتا ہے, نہ آپ کو کوئی کلائمیٹ چینج پہ کوئی چیز آپ کو افیکٹ نظر آتا ہے, نہ آپ کو بیسک کموڈیٹیز ملتی ہیں, تو نیچرلی لوگ پھر آپ کس انداز میں ان کو, یہ اب ٹیکس اتھارٹیز کا کام ہے کہ کیسے انکریج کریں کہ لوگ آپ کے پاس خود آ کے ٹیکس دیں. اور 15% ٹو جی ڈی پی ایکچولی ریشو ہے نا, وہ آپ نے بڑھانا ہے ابھی 10%, تو یہ ابھی آپ نے بڑھانا ہے اس کو. تو کیسے بڑھائیں گے آپ, کہ اگر آپ نے انہی لوگوں کو رکھنا ہے تو نیچرلی آپ کو نئے سیکٹرز لے کے آنے. اس میں ڈیجیٹائزیشن کا بہت بڑا رول ہو سکتا ہے. ایک تو ٹریکنگ آسان ہو سکتی ہے, آسان فارمیٹنگ بنائیں ان کے لیے کہ لوگ آسانی سے, لوگ کیوں ڈھونڈیں ایسے لوگوں کو جو ٹیکس ایکسپرٹس ہیں کہ جی یہ ہمارا ذرا فارم فل کر دیں, ایسا کیوں ہونا چاہیے. لیکن یہ ایک بہت بڑا کوسچن ہے. لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں, بالکل دینا چاہتے ہیں, لیکن وہ دے نہیں پا رہے. یہ ان کو سمجھنا پڑے گا ٹیکس اتھارٹیز کو کہ وہ کیسے اپنے ریلیشن شپ, اور اس کو پھر یہ کہ اس کے بارے میں ایک جنرلی اویئرنیس بھی دینا شروع کریں لوگوں کو, میڈیا کے اوپر بات کریں اس کے, یہ ہم نے ایسی کیوں چیز ایسے بنا دی ہے جس کو ہمیں خوف کا ایلیمنٹ ہم نے اس کو کریٹ کر لیا. تو اس طرح سے یہ ان کو اپنے یہ جو چینجز ہیں اس میں لانی پڑیں گی. ڈیجیٹائزیشن کو یوز کرنا پڑے گا, ٹریکنگ اس میں آسان ہو جاتی ہے, اس کا سسٹم آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, سمپل رکھیں. اچھا, تو ڈاکٹر اقبال صاحب کیسے سمپل رکھیں, مطلب آپ کی ایکسپرٹیز, آپ نے اتنا کام کیا ہوا ہے ادارے میں, لازمی سی بات ہے. نگراں حکومت نے جو تجاویز دی ہیں, 1000 قوانین میں ترامیم, پھر ابھی ہم ڈیجیٹلائزیشن کی بھی بات کر رہے ہیں کہ اس سے بھی بہت سہولت ہو سکتی ہے. تو یہ آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس سجیشنز ہیں اس پہ؟ میں پہلے تھوڑی سی ایک تو کانسیپٹ کلیئر کر دوں. جی, پہلا جب ہم بات کر رہے ہیں کہ ٹریکنگ ہونی چاہیے, تو ٹریکنگ کے آپ الٹ ایک پلان بنا رہے ہیں. ٹریکنگ مثلا دیکھیں نا, جو چیز امپورٹ ہوتی ہے پاکستان میں, جو کہ پروپوز پلان کے مطابق ایک علیحدہ اتھارٹی ہوگی, وہ چیزیں امپورٹ ہو کے سمندر میں ڈمپ نہیں ہو جاتی, وہ جاتی ہیں ڈومیسٹک اکانومی میں. ٹھیک ہے نا جی. پھر جب یعنی کہ را مٹیریل آتے ہیں, ان سے ہم آگے یہاں فنشڈ گڈ بناتے ہیں, یا فنشڈ گڈ آتے ہیں جو مارکیٹ میں سیل ہوتے ہیں. تو جب آپ ایک ڈسکنیکٹ کریٹ کر رہے ہیں تو آپ تو اس ٹریکنگ کے الٹ جا رہے ہیں. میں جو شروع میں کر رہا تھا نا کہ ریفارمز, جو پروپوز ریفارمز ہیں, ان پہ تھوڑا سا غور کریں کہ وہ ایک ریفارم فار دی سیک آف ریفارم نہیں ہونی چاہیے. واقعی میننگ فل ریفارم ہونی چاہیے کہ جن سے سسٹم بہتر ہو, اور اس سے لوگوں کو ٹیکس لینے میں بھی آسانی ہو, گورنمنٹ کو ٹیکس لینے میں بھی آسانی ہو. تو اس لیے ہمیں ڈرائنگ بورڈ پہ دوبارہ جانے کی ضرورت ہے, اور ریفارمز کو سیریسلی غور کرنے کی ضرورت ہے. کہ جی ایک پروپوزل آ گیا, میں کہتا ہوں جی اس طرح کرتے ہیں, اے سے بی کی پہ چلتے ہیں, تو مجھے ایکسپلین کرنا ہوگا کہ اس بی پہ جانے کا فائدہ کیا ہوگا سسٹم میں. دوسری بات جو ہے, بیسک بات وہی ہے کہ اصل میں ٹیکس پہ جو ٹیکس کلیکٹر ہے اس کا مائنڈ سیٹ اور رول چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ٹیکس اتھارٹی کا کام نہیں ہے کہ ریفارم کا پرپس ہونا چاہیے.
देखना जो सिस्टम से बेनिफिट ले रहा है उसको सिस्टम को चेंज करने की क्या जरूरत है? ये तो जो भी अथॉरिटी को रिफॉर्म करने जा रही है या गवर्नमेंट रिफॉर्म करने जा रही है, इन चीजों पे उसको गौर करना चाहिए। आप ना एक्सपेक्ट करें। एफबीआर का प्रॉब्लम क्या होता है? एफबीआर को एक टारगेट ऐसे दे दिए जाते हैं जो कि रैशनली वर्कआउट नहीं किए जाते, इकोनॉमी के पोटेंशियल के मुताबिक और टैक्स सिस्टम में जिन चीजों पे टैक्स लगना है उनके मुताबिक नहीं वो टारगेट कहा ये जाता है कि जी हमने ये खर्चा तय करना है। नॉर्मल एक कोई रैशनल आदमी एक खर्च चला रहा है, वो कोशिश ये करता है कि अपनी आमदनी में मैं अपने अखराजात पूरा करके जाऊँ। यहाँ हम उलट चलते हैं, हम पहले तय कर लेते हैं कि हमने अखराजात इतने करने हैं और इनको पूरा करना है। इसके लिए एफबीआर को एक टारगेट दे दिया जाता है और प्लस लोड ले दिया जाता है। दूसरी बात मैं एक फर्दर क्लैरिफाई कर दूं कि इस वक्त अनफॉर्चुनेटली हमारा 10% टैक्स टू जीडीपी रेशो नहीं है, ये 17-18 में था, अब ये 8.5% हो गया। अब इस पे आप गौर करेंगे जो हम इतने 5-6 सालों में जो हमने रिफॉर्म की कोशिश की हुई है उससे हम उलट गए। टैक्स रेवेन्यू बेशक एब्सोल्यूट टर्म में बढ़ा है, वो इन्फ्लेशन की वजह से बढ़ा है, वो डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी की वजह से बढ़ा है। टैक्स सिस्टम की कैपेसिटी डिटीरियोरेट हुई क्योंकि टैक्स टू जीडीपी रेशो ही उसका एक मेजर होता है, वो हम कम की तरफ जा रहे हैं। हमें तो बेसिक कोशिश ये करनी चाहिए। और दूसरी बात तो पहले आपने की थी ना कि टारगेट एफबीआर अचीव कर रहा है। अब मुझे ये समझाइए कि जब टारगेट एफबीआर अचीव कर रहा है और लेकिन हमारा लोन बढ़ी जा रहा है इसलिए कि हमको जितने पैसे चाहिए हम वो कलेक्ट नहीं कर, तो पहले कुछ चीजों को करेक्टली आइडेंटिफाई करें, प्रॉब्लम्स को, कि हमें टैक्स सिस्टम की कैपेसिटी भी बढ़ानी है, हमें रेवेन्यू भी ज्यादा चाहिए, लेकिन एट द कॉस्ट ऑफ टैक्स पेयर नहीं। और टैक्स पेयर को ज़िबा करके हमने टैक्स कलेक्ट नहीं करना, हमने इकोनॉमिक एक्टिविटी को भी प्रमोट करना है क्योंकि टैक्स काफी हद तक ना इकोनॉमिक एक्टिविटी का फ्रूट होता है। ठीक है, अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी चल रही है, बिजनेस का टर्नओवर बढ़ रहा है, इनकम बढ़ रही है, तो टैक्स भी बढ़ेगा। ठीक है, मैं डॉक्टर साहब से जरा सालों में प्रॉब्लम ये हुआ है कि टैक्स को हमने ज्यादा प्रायोरिटी दे दी है बजाय इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी डॉक्टर सालों में डिप्रेस हुई है, ठीक है, उसकी बहुत सारी वजूहात है। ठीक है, मैं डॉक्टर नूर साहिबा से जरा मैं इकोनॉमिक एक्टिविटी के हवाले से और दीगर सेक्टर पे जो हम बात कर रहे थे कि उसको टैक्स सेंटर चाहिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का फर्क जो है हमारे यहाँ वो बहुत उसको हम ट्रेड डेफिसिट कहते हैं। अब कई अरसे से हमारी इकोनॉमी इंपोर्ट बेस है, एक्सपोर्ट बेस नहीं है, इंपोर्ट बेस है। इस वक्त 5% एक्सपोर्ट में बेहतरी भी आई है। अभी हम बात कर रहे थे, मैंने अपने इंट्रो में बोला कि 8 माह के अहदाफ हासिल कर लिए थे एफबीआर ने रवा माली साल में। तो आप क्या समझ रहे कि इस वक्त हुकूमत, निगरान हुकूमत ने जो एक्सपोर्ट एडवाइजरी काउंसिल बनाई और SIFC को लेके, एक्सपोर्ट पे और बैरूनी सरमायाकारी को लेके, और फिर खुसूसी तौर पे SIFC के प्लेटफॉर्म से एफबीआर की इस्लाहात के हवाले से भी बात की जा रही है, ये आने वाली हुकूमत के लिए इसका कंटिन्यूटी से करना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी होगा। देखिए कुछ अरसा से, ये 2-3 साल से बात हो रही थी कि हमें वन विंडो ऑपरेशन चाहिए, हमें गियर अप करना है फास्ट ट्रैक के ऊपर बिज़नेस को, हमें वो ट्रस्ट देना है इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को जिस पे वो ये सेफ फील कर सकें कि उनका सरमाया, उनका रेट ऑफ रिटर्न, उनकी प्रॉपर्टी वो सब सेफ है। और सारे इंस्टीट्यूशंस जो भी इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं इन्वेस्टमेंट में, सब एक पेज पे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बिकॉज गवर्नमेंट ने आना और जाना है, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने आना जाना है, इंस्टीट्यूशंस ने रहना है। अब आपने कर दिया इसको इंस्टीट्यूशनलाइज, अब ये पर्सनलाइज नहीं रहा। उसका ये होगा, बेनिफिट होगा कि एक आपने जो इंटरनेशनली सिग्नल भेजा है ना कि जी अब आप आइए, ये हमारा एक वन विंडो है। आपकी सबसे पहले इसमें क्या चीज़ होगी जो एकदम आप कहें कि फौरन इंस्टेंट रिलीफ है इन्वेस्टर को, वो है कि उसकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम हो जाएगी। ये जो उसको 10 ऑर्गेनाइजेशंस में जाना था और जब सब जगह उसको जाके अपने NOC कहीं उसने कुछ अप्लाई करना है, कहीं कोई डॉक्यूमेंटेशन, तो वो अब आपकी एक जगह पर इसको फास्ट ट्रैक में डाल दी जाएगी। तो वो एक तो जाहिर है इसका, लेकिन ये इसलिए ज़रूरी है कि ये एक इंस्टीट्यूशनलाइज होके ये कंटिन्यूटी रहे इसकी, किसी के आने और जाने से इसको फ़र्क ना पड़े, बल्कि ये एक इसका अपना टास्क है और वो है इन्वेस्टमेंट को सीक करना, इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना। तो इस गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसको लेकर चले, क्योंकि उसके साथ बहुत सारी कमिटमेंट इन्वॉल्व हैं जो आपकी रिटायरमेंट गवर्नमेंट ने की हैं।
تو محمود صاحب جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم ایک ایگریکلچر ملک ہیں, خود کفیل رہے ہیں, مگر ہم نے استفادہ نہیں لیا, اور سب سے بڑا ہماری اپنی ملک کی اکانومی کی GDP میں 28% رہا, لیکن ٹیکس دیتا ہے ایگریکلچر سیکٹر سے 1%. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے, اب اگر ہم ریٹیل سیکٹر کو دیکھ لیں تو وہ بھی پاکستان کی معیشت کا تیسرا بڑا سیکٹر ہے, لیکن وہاں سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت کم ہمیں ٹیکس ملتا ہے. تو یہ تمام سیکٹرز ہیں, ان کو کتنا ضروری اور ریجکٹ قسم کی کوئی ایکشن لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, جس طرح اقبال صاحب نے بھی پہلے کہا کہ ہم جو کسی بھی ریاست کا محصولات لینے کا طریقہ ہے وہ اگر سائلوز میں دیکھیں گے اور پرابلم کو سمجھیں گے نہیں تو ہم کبھی بھی اس سینٹ تک نہیں پہنچ سکیں گے. اب جو ایگریکلچر انکم ٹیکس ہے یہ صوبوں کا بیسکلی محصل ہے, اس کے حوالے سے پالیسی اور اس کے حوالے سے کمپلائنس بھی انہوں نے ہی کرنی ہے. یہ ایک ایسا ٹیکس ہے کہ جس کو اگر ہم FBR کے سسٹم کے ساتھ انٹیگریٹ کر دیں تو نہ صرف وہ بہتر طریقے سے کلیکٹ کر سکتے ہیں, اور جیسے NFC ایوارڈ کے تحت ہم باقی ٹیکسز میں سے صوبوں کو اس کا حصہ دیتے ہیں تو ہمارے پاس ڈیٹا کی بیسس پہ ہی ہم نکال سکتے ہیں کہ جی آپ کا ایگریکلچر انکم ٹیکس کتنا بنتا ہے. جہاں تک اب ریٹیل سیکٹر کا پرابلم ہے, ریٹیل سیکٹر انفارمل ہے جس کی وجہ سے ہمارے پاس جو اس سے ریلیٹڈ ٹیکسز ہے وہ نہیں آتے. اس کا صرف اور صرف ایک ہی حل ہے کہ ہمیں جب تک ڈیجیٹائزیشن بیسڈ ٹیکسیشن کے اوپر ہم نہیں جا سکتے, جس کو ہم پوائنٹ آف سیلز کہتے ہیں, ہم نے اس سسٹم کو اتنا آسان بنانے کی کوشش کرنی ہے جیسے باقی ملکوں میں بھی ہوتا ہے. میرا بہت زیادہ اتفاق نہیں ہوا, صرف ایک ملک میں سنگاپور میں جانے کا اتفاق ہوا. وہاں پہ ایون جو کھوکھا بھی لگا ہوا تھا اس کے پاس بھی جو مشین تھی وہ انٹیگریٹڈ تھی ان کے سسٹم کے ساتھ. تو ہمارے پاس بھی جو سلوشنز ہیں انٹیگریشن کے, اگر ہم ان کو اتنا آسان کر لیں, لیکن جیسے اقبال صاحب نے پہلے کہا کہ آپ نے کبھی بھی ٹیکس پیئر کے پاس اس نیت سے نہیں جانا کہ وہ آپ سے ڈرے, وہ فیسیلیٹیٹڈ سمجھے اپنے آپ کو, اور وہ اپنے آپ کو جیسا میڈم نے پہلے کہا کہ وہ اپنی اکانومی کے حوالے سے ایک ڈیولپمنٹ پارٹنر کے طور پہ آئے, تو تب وہ اس سسٹم میں آ سکتا ہے. تو اس میں ہم لوگ یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ جب جس طرح بہت بڑے بڑے بزنسز کو اتنا آپ ریلیف دے دیتے ہیں, جس طرح ٹیکس ایکسپینڈیچر کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ 2 ٹریلین روپیز کا ہم نے ان کو دیا ہوا ہے, تو ہم یہ جو چھوٹے ریٹیلرز ہیں ان کے ساتھ بھی کسی ایسے ٹیکس سے سٹارٹ کریں کہ جہاں پہ ہمارا مقصد جو انیشلی ہو کہ ہم ان کو فارملائزیشن میں لے کے آ سکیں, اور اس کے بعد پھر گریجولی جب ہمیں یہ اندازہ ہو جائے کہ ان کی پیمنٹ کیپیسٹی کتنی ہے اس حساب سے ہم اس ٹیکس کو پھر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ ابھی اتنا ڈھنڈورا پیٹیں کہ وہ ڈرتے رہیں کہ جی اگر خدا نہ خواستہ. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, ہمارے پاس فائلر نان فائلر کی ڈسٹنکشن ہے. کیوں لوگ نان فائلر کو آپٹ کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ سسٹم میں آنا نہیں چاہتے, ورنہ وہ کیوں زیادہ ٹیکس دینا چاہیں گے. تو اگر ہم سسٹم کو اتنا آسان کر دیں کہ ان کے لیے سسٹم میں آنا اور سسٹم میں رہنا جو ان سے ہے وہ بعد میں بھی آسان ہو, تو وہ اپنے آپ کو کر سکتے ہیں. سیلز ٹیکس کے حوالے سے کسی بھی کاروبار کو 13 بار ریٹرنز جو ان سے جمع کرانی پڑتی ہیں. سوچیں کہ کوئی ایک چھوٹا کھوکھے والا 13 بار FBR کے سسٹم میں جا کے اپنی ریکارڈ پنچ کر سکتا ہے. اس کے لیے اس کو جو ٹیکس کے جو لائرز ہیں, کیونکہ جیسا میڈم نے بھی کہا کہ میں خود جو ان سے ہے, آلدو میری یہ فیلڈ بھی ہے, لیکن میں ان 700 پیجز کے ڈاکومنٹ کو سمجھ کے یہ نہیں ڈٹرمن کر سکتا کہ میری لائبلٹی کیا ہے اور مجھے واپس کیا ملے گا. تو ہم اس سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس سارے سسٹم کو سمجھے گا, نظام کو آسان کر دیں, ڈیجیٹائز کر دیں, اور سٹارٹ اس فوکس سے کریں کہ ابھی ہم نے ان کو صرف چینل کے اندر لے کے آنا ہے, اور اس کو سرٹن رکھیں. یہ نہ ہو کہ آج آپ ایمنسٹی اسکیم ڈکلیئر کریں اور اس کے بعد جب سارے لوگ اس سے فائدہ اٹھا لیں تو اب کہیں جی آپ ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا تو ہم آپ کو اس میں پینلائز کرتے ہیں. دیٹس اے بیڈ پالیسی. ٹھیک ہے اقبال صاحب, آپ بھی محمود صاحب کی بات سے سیکنڈ کریں گے, اور بات وہی آ جاتی ہے کہ جب بھی ان لوگوں کو, یہ جن سیکٹرز کی ہم بات کر رہے ہیں, ان کو نیٹ میں لانے کی کوشش کی جاتی ہے ٹیکس نیٹ میں, لیکن ماضی کی حکومتیں بری طرح ناکام ہوتی ہیں. اب یہ جو بات کریں کہ نظام کو آسان کریں, ڈیجیٹائز کریں, تو یہی فارمولا آپ بھی ریکمینڈ کریں گے؟ دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ جب ہم ڈیجیٹائز کرتے ہیں نا FBR کے سسٹم کو, مثلاً ریٹرن انکم ٹیکس کے تقریباً سارے کے سارے الیکٹرانکلی فائل ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, یہ دنیا میں ایک ریفارم سمجھی جاتی ہے. لیکن ہمارا جو الیکٹرانک فائلنگ کا سسٹم ہے اس میں اتنے پرابلم ہے کہ وہ ایک ٹیکس پیئر کے لیے اور بڑا درد ہے سر.
थे। अब मैनुअल रिटर्न वो आसानी से फाइल कर लेते थे, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक रिटर्न फाइल करने में ज्यादा उनको दुश्वारी होती है। एक दो बातें मैं और भी क्लैरिफाई कर दूं। एग्रीकल्चरल सेक्टर का एक यानी कि ये कैच वर्ड बन गया कि एग्रीकल्चर से क्योंकि टैक्स नहीं आता, इसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो 20-22% की हम बात करते हैं ना कि जो जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, वो सारे 20-22% को एग्जेम्पशन नहीं है। सबसे बड़ा जो इस 22% में हिस्सा है वो लाइफ स्टॉक है। लाइफ स्टॉक को कोई एग्जेम्पशन नहीं है, पोल्ट्री फार्मिंग को कोई एग्जेम्पशन नहीं है। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में जब हम वो फिगर देते हैं ये 20 या 22% की, उसमें ये सारे सेक्टर शामिल होते हैं, उसमें इवन कॉटन जिनिंग भी शामिल है। कॉटन जिनिंग तो एक इंडस्ट्री है, हम प्रैक्टिकली, और एफबीआर हमेशा से उस पर टैक्स कलेक्ट कर रहा है। अगला प्रॉब्लम ये आ जाता है कि जब हम कहते हैं कि 1% को टैक्स दे रहे हैं, वो भी गलत है। इसलिए कि जो एग्रीकल्चरल इनपुट पे सेल्स टैक्स लिया जाता है, मिसाल के तौर पे बिजली पे लिया जाता है, पेस्टिसाइड्स पे लिया जाता है, फर्टिलाइजर पे लिया जाता है, उसका क्रेडिट इंडस्ट्री क्लेम करती है कि वो टैक्स हम दे रहे हैं। वो पेस्टिसाइड या फर्टिलाइजर जो है वो कहीं और इस्तेमाल नहीं होता है एग्रीकल्चर के अलावा। तो हमारी रिपोर्टिंग में भी प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी प्रॉब्लम जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो मेन ये है कि अभी तक हम सही प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई नहीं कर सके। जो एक्चुअल जिस हिस्से को एग्रीकल्चर के तो एग्जेम्पशन है कानून के मुताबिक, वो 6-7% से ज्यादा नहीं है, वो क्रॉप्स वाला सेक्टर है। लेकिन उनके खाते में हम 20-22% डाल के तो उनको एक वो स्केपगोट बना देते हैं। तो इसलिए ये सारी चीजें बेसिकली हमारे बहुत सारे फेलियर है, गवर्नेंस का फेलियर है, ब्यूरोक्रेटिक फेलियर है, लेकिन कुछ इंटेलेक्चुअल फेलियर है कि कुछ चीजें जो हम पहले क्लियरली बताते नहीं है, और जब क्योंकि बताते नहीं है तो फिर उनको एड्रेस भी नहीं किया जा सकता इशू को। तो लेकिन बेसिक बात जहां से मैंने भी शुरू की थी, सबसे पहले जरूरी ये है कि हम टैक्स पेयर को फैसिलिटेट करें, और ये फैसिलिटेट वो तब होगा जब लॉ सिंप्लीफाई। जो रिटर्न है ना जिन पे हमें प्रॉब्लम है वो इतने लंबे क्यों हैं, वो इसलिए लंबे हैं क्योंकि पीछे जो लॉ है वो कॉम्प्लिकेटेड है। और लॉ हमारा पाकिस्तान का अगर आप टैक्स लॉ देखें और दुनिया के कहीं का लॉ देख लें, तो हमारे लॉ में बेशुमार रिजीम्स नजर आती है। मुख्तलिफ तरीके से हम एक्सपोर्टर से किसी और तरीके से टैक्स लेते हैं, इम्पोर्टर से किसी और तरीके से लेते हैं, यहाँ मुख्तलिफ इंडस्ट्री से हम मुख्तलिफ तरीकों से टैक्स लेते हैं। कहीं हम टर्नओवर पे टैक्स ले रहे हैं, कहीं हम मिनिमम टैक्स ले रहे हैं, विद होल्डिंग टैक्स को हमने मिनिमम बनाए हुए। जब तक ये लॉज सिंप्लीफाई नहीं होंगे, सेल टैक्स में भी इसी तरह ऑल्टरनेट रिजीम्स मौजूद है, कहीं कोई रेट है, कहीं कोई और रेट है। तो रिटर्न बेचारे का प्रॉब्लम ये है कि उसने लॉ को रिफ्लेक्ट करना है। तो जब तक लॉ सीधा नहीं होगा, लॉ सिंप्लीफाई नहीं होगा, रिटर्न फाइलिंग भी कभी सिंप्लीफाई नहीं हो सकती। तो पहले तो सबसे पहले, अगर जैसे मैंने कहा, हर गवर्नमेंट सीरियस होती है कि एफबीआर को ठीक किया जाए ताकि रेवेन्यू बढ़ सके और लोगों को भी आसानी हो सके, लेकिन उसकी मोडेलिटी में जब उसको इम्प्लीमेंट करने का टाइम आता है ना, तो उसमें कुछ साइड ट्रैक हो जाती है, चीज गलत जगह पे चली जाती है असल प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया इकबाल साहब आपका, महमूद साहब आपका, डॉक्टर नूर साहिबा आपका। यकीनन जो हमने एफबीआर में जो दरपेश मसाइल थे या टैक्स निज़ाम में जो दरपेश मसाइल हैं, उनके रूट कॉज पे भी बात की और उनके सलूशन पे भी बात की, लेकिन मसला वही है कि जब तक इन इदारों में इस्लाहात नहीं होंगी, और जिस तरह मेरे मेहमानों ने बात की कि सर्विसेज आसान नहीं की जाएगी, डिजिटाइज नहीं किया जाएगा, हमारी जो भी हुकूमत पहले गुजरी है, जो वफाकी हुकूमत आएगी, वो अखराजात के वज़न में इतना फंस चुकी होती है कि फिर लामहला उसको हर गुजरते वक्त के साथ कर्ज लेना पड़ता है, और उनकी अदायगी के लिए सूद की वापसी समेत जो है वो एक और बोझ उसके ऊपर आ जाता है। इस वक्त जो है जो भी हुकूमत आएगी उसको एक लम्हा ज़ाय किए बगैर भी इसमें रिफॉर्म्स करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले दिनों में जो 10 माह हैं उसमें पाकिस्तान को मालियाती इदारों को तकरीबन 24 अरब डॉलर अदा करने हैं, और जिसके लिए 30 जून की डेडलाइन मुकर्रर की है। तो बहुत क्रूशल टाइम है और इस पे फौरी इक़दाम करने चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के पान।